Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गिल हिकमत के लिए सबसे पहले मट्टी तैयार करें। मट्टी की तैयारी में अहम बात यह है कि आम मट्टी नहीं लेंगे, बल्कि चिकनी मट्टी जिसे कुम्हार अपने बर्तनों की तैयारी के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो मट्टी अच्छी तरह कूट लें और उसमें रुई मिला दें। रुई मिलाने के बाद पानी के अंदर भगो के रख दें। पानी बहुत ज़्यादा ना हो, बस इतना पानी होना चाहिए कि 2-3 उंगल पानी उस मट्टी के ऊपर आ जाए। 2 दिन 3 दिन रखने के बाद फिर उसे अच्छी तरह गूंद लें, मिक्स करें। मिक्स करने के बाद फिर इसे 1 दिन के लिए रख दें। तो ये मट्टी बिल्कुल इस तरह तैयार हो जाएगी जैसा कि हमने इसे तैयार किया है, कि इसमें रुई और मट्टी आपस में यकजान हो जाते हैं और हर लिहाज से ये मट्टी बेहतर हो जाती है। और ये बर्तन पर, डोली पर, प्याले पर जब हम इसे लगाते हैं तो ये चिपक भी जाती है और इसके उतरने का खदशा और ख़तरा नहीं होता। अब ये सबसे पहला काम मट्टी की तैयारी का है, इसमें सुस्ती नहीं करनी चाहिए। अब उसके बाद जिस बर्तन को आपने गिल हिकमत करना है, अब जिस डोली को तैयार कर रहा हो उसे मट्टी में पानी की मिकदार ज़्यादा हो। पहली दफ़ा जब लगाएंगे इस तरीके से ये एक कोट करेंगे, बिल्कुल हल्का सा एक कोट पूरी डोली के ऊपर इस मट्टी का कर देंगे। यानी इसे हमने मुकम्मल तर करना है। ये यूँ समझ लें जैसे आपने मिस्त्री को कभी देखा होगा कि जब वो दीवार के ऊपर सीमेंट करते हैं, प्लास्टर करते हैं, तो पहले वो नीरू सा लगाते हैं। उसका फ़ायदा ये होता है कि दीवार के ऊपर सीमेंट अच्छी तरह चिपक जाती है। इसी तरीके से डोली को इस तरीके से हमने मट्टी का नीरू लगाना है। अब ये मुकम्मल तौर पर ये मट्टी का नीरू इस पर लग चुका है और ये डोली जो है बिल्कुल सही तरीके से मुकम्मल तैयार हो चुकी है। उसके बाद अब हम मट्टी लगाना शुरू करेंगे। मट्टी को लें और इसको इस तरीके से दबाते चले जाएं, इस तरीके से लगाते चले जाएं और यूं दबाते चले जाएं। ऐसे हल्का सा पानी लगाने के बाद इसे इस तरीके से, और ख़ास तौर पर मट्टी की डोली की जो ये जगह होती है, ये जगह यानी ये जो सर की जगह है, इस जगह को अच्छी तरीके से बंद करें और यूं लगा के दबा दें। तरीक़ाकार ये करें कि ये जो मट्टी हमने लगाई है इसकी और इसकी तह बराबर कर दें। अच्छी तरह दबाकर इसे बिल्कुल ये बराबर कर दें। ये तह बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। इसी तरीके से आप मुकम्मल डोली हम तैयार करेंगे। ये हमारी डोली मुकम्मल गिल हिकमत हो चुकी है, तैयार हो चुकी है। हर लिहाज से ये इसे मुकम्मल हमने मट्टी लगा के तैयार कर लिया है। अक्सर व बेशतर ये देखा गया है कि वीडियो में देखते हैं कि फ़ौरी तौर पर उसी वक्त हाथ डीली, मट्टी को उसी वक्त भगोया और मट्टी को लगाने के बाद धूप में रख के, दवाई डालकर धूप में रख के फ़ौरन उसे आग दे दी जाती है। ये बात गलत है। कुश्ता बहुत मेहनत तलब होता है। इसमें अरसा दराज तक एक चीज़ को खरल करना पड़ता है। बाज़ दफ़ा महीना 2-2 महीना तक मुख्तलिफ़ बूटियों का हम पानी पिलाते हैं। तो जहाँ इतनी मेहनत कर ली जाती है वहाँ पर इस गिल हिकमत में सुस्ती बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। ये हमारी डोली मुकम्मल तौर पर तैयार है। अब हम इसे धूप में रखेंगे। धूप में रखने के बाद आप ये देखें कि जब हम धूप में रखेंगे तो ये इसमें कैफियत हो जाती है कि डोली में ये मट्टी के अंदर थोड़ी सी ये बनी दरारें पड़ जाती हैं, हल्की सी। तो अब हम इसे इस तरीके से बंद करेंगे। ये जल्दबाजी से काम बिल्कुल न लें। डोली को तैयार करने में
ہر لحاظ سے مکمل احتیاط کریں۔ اب ہم نے اسے دھوپ میں رکھا تو یہ بیچ میں دراڑیں پڑیں، تو اسے ہم نے اچھے طریقے سے اسے بند کرنا ہے۔ یہ جہاں جہاں پر یہ پھٹنے والی کیفیت ہوئی ہے مٹی کی، تو اسے اب ریپیئر کر دیں گے، یعنی کہ مٹی کی ڈولی بنائی، اسے خشک کیا، اس کے بعد ریپیئر کر دیا۔ اب یہ ریپیئر کرنے کے بعد اسے پھر دھوپ میں رکھ دیں۔ اب یہ مکمل خشک ہو چکی ہے، تو اب اس کے اندر دوائی کیسے رکھیں۔ اب آپ کو سمجھانے کے لیے صرف مقصود ہے بتانا کہ کسی بھی چیز کو آپ رکھتے ہیں، مثال کے طور پر کسی نقطے میں رکھتے ہیں، تو آپ نے جب یہ ہمارے پاس گودنتی ہے جس کا ہم نے کشتہ تیار کرنا ہے، یہ صرف آپ کو سمجھانے کے لیے بتا رہے ہیں، تو ہم نے اسے رکھ دیا۔ اس کے بعد اس کے اوپر آپ یہ ڈھکنی لگا دیں۔ ڈھکنی لگانے کے بعد جو اب اہم کام ہوتا ہے اس میں یہ ہے کہ جب ہم اسے مٹی لگائیں گے تو خاص طور پر یہ جگہ، اسے جس طرح پہلے ہم نے اسے برابر کیا تھا، اب اس جگہ کو بھی ہم نے بالکل اس کے برابر کر دینا ہے۔ اب برابر کیا، اس کے بعد مٹی اس کے اوپر لگائی، اور اس کی تہہ بھی ہم نے بالکل برابر کرنی ہے۔ یہ جگہ اور یہ جگہ اس طریقے سے مکمل کر دیں، یعنی اس طریقے سے آپ کی جو ڈولی ہے یہ مکمل یہاں دباتے چلے جائیں گے، اور ہلکا سا پانی لگانے کے بعد پھر یہ اوپر جب آپ مٹی لگائیں گے تو اوپر بھی آپ نے اچھی طریقے سے دبا دینا ہے۔ اب یہ مکمل اسی طریقے سے آپ نے کرنا ہے، اور اسے مکمل کرنے کے بعد ہر طرف سے اچھی طرح مٹی لگانے کے بعد اب آپ نے اسے پھر دھوپ میں رکھ دینا ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ ڈولی ہم نے تیار کی، اسے ہر طرف سے مکمل اچھی طرح مٹی لگائی، دبا دبا کر اچھی طرح اس کے اوپر مٹی کو لگا دیا۔ اس کی ڈھکنے کے اوپر بھی ہم نے مٹی اچھی طرح لگائی، اور یہ اوپر بھی بالکل برابر کرنے کے بعد اب یہ ہم نے خشک کر لی۔ اب یہ ہماری ڈولی تیار ہو گئی، اسے آگ دینا ہے۔ اب آگ جتنی بھی آپ دیں گے تو یہ پھٹے گی نہیں۔ اسے جب آپ بار بار ریپیئر کرتے چلے جائیں گے، اچھی طریقے سے تیار کرتے چلے جائیں گے تو یہ آپ کی گل حکمت شدہ جو ڈولی ہے، جو پیالہ ہے، یہ نقصان نہیں کرے گا، یہ پھٹے گا نہیں، ٹوٹے گا نہیں۔ اور اس کی کیفیت یہ ہوگی کہ جب آپ اسے آگ دینے کے بعد نکالیں گے، اب مثال کے طور پر ہم نے یہ ایک پیالے کو گل حکمت کیا تھا، یہ کشتہ سونا ہے جو ہم تیار کر رہے ہیں، تو یہ اب آگ میں پکنے کے بعد بالکل اپنی صحیح حالت میں ہے، مکمل طور پر یہ آگ ملنے کے بعد یہ صحیح سالم ہے، تو نقصان کا اندیشہ نہیں ہوگا۔ تو آپ جہاں اتنی محنت کرتے ہیں ادویات کی تیاری میں، پیسہ لگاتے ہیں، وقت لگاتے ہیں، تو گل حکمت کرنے میں کبھی بھی سستی سے کام نہ لیں۔ اکثر جو یہ جلد بازی والا کام ہوتا ہے اس میں یہ ڈولیاں پھٹ جاتی ہیں، تو یہ بہت اہم کام ہے، بس اس سے آپ احتیاط سے کیا کریں۔ باقی انشاءاللہ نئی ایک ویڈیو کے ساتھ، معلوماتی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔